अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है अपने घरों में खुश होंगे, मज़े में होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक ठाक अल्लाह के फजलो करम से। तो जी, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अपनी और बच्चों की ईद की शॉपिंग, जो मैंने करके पहले से ही रख ली थी और अल्हम्दुलिल्लाह सारे बच्चों के कपड़े भी बन चुके हैं। तो बस ये आपके साथ शेयर करती जाऊँगी और प्यारी प्यारी बातें भी करते जाएंगे अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ। तो सोचा चलो बातें भी करते हैं और आज रिज़्क़ के हवाले से भी बहुत अच्छी-अच्छी चीज़ें बताऊँगी कि मेरी ज़िंदगी के जो हालात मैं आपको अक्सर बताती रहती हूँ, जो पहले ऐसे नहीं थे और अब माशाल्लाह माशाल्लाह अल्लाह का करम है पाक परवरदिगार का कि जब से मैं अपने अल्लाह से बहुत ज़्यादा करीब जुड़ी हूँ, यानी मतलब मुस्लिम तो हम अल्हम्दुलिल्लाह बचपन से ही होते हैं, पैदाइशी ही होते हैं, नस्ल दर नस्ल होते हैं, लेकिन बात सारी ये है कि अल्लाह पे बहुत ज़्यादा तवक्कुल और अल्लाह ताला की इबादत, अल्लाह की शुक्रगुज़ारी जो सबसे बड़ी चीज़ है, जब हमारे दिल में सही रियल में आती है ना वो चीज़, तो फिर अल्लाह ताला से लगता है कि बस हम और अल्लाह बिल्कुल ऐसे हो जाते हैं जैसे हमारे दरमियान कोई कुछ भी नहीं है। अल्लाह हमारी शरक से भी ज़्यादा करीब होते हैं बेशक। और जब हम अपने अल्लाह पे तवक्कुल करते हैं, दिल से अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, तो फिर अल्लाह ताला भी हमें बहुत बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। अल्लाह ताला हमें बहुत ज़्यादा अता फ़रमाते हैं अपनी नेमतें। और मैं बार-बार आपसे ये कहती हूँ कि शुक्रगुज़ारी जो चीज़ है, वो शुक्रगुज़ारी अल्लाह ताला उसमें रिज़्क़ में जो है ना वो आपके बरकत दे देते हैं। जो लोग शुक्र नहीं करते, अल्लाह ताला उनके रिज़्क़ में भी बरकत नहीं देते। तो रिज़्क़ के मुताल्लिक़ हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम जो अल्लाह की निहायत ही बरगज़ीदा बंदी थी, उनका कुरानी मुजर्रब वज़ीफ़ा आज आपको मैं बताऊँगी। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने मुख़्तस किया और जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपकी इन आस्तीनों में आकर फूंक मारी, मतलब जो उनके कपड़े पहनी हुई थी ना, तो स्लीव्स जो होती है आस्तीन, उसमें उन्होंने फूंक मारी और अल्लाह ने आपको चंद ही लम्हों में मादर रहम के अंदर ईसा अलैहिस्सलाम अता फ़रमाए और फिर चंद लम्हों में ही ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत भी हो गई। यानी 9 माह नहीं गुज़रे, ना ही इस पर कोई लंबा अरसा गुज़रा और ना ही आपकी शादी हुई। कुरान में सूरह मरियम में है कि अल्लाह ने सबसे कायनात के बेहतरीन शक्ल में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को इंसानी शक्ल में आपके पास भेजा था। तो कायनात में जो सबसे बेहतरीन शक्ल है, वो बेहतरीन इंसान जिस पर दुनिया मुत्तफ़िक़ है, अहले इल्म, अहले क़लम के कायनात में सबसे हसीन हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। तो गोया कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपकी शक्ल में आए थे। इसलिए जन्नत में हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा होंगी। अब आप देखिए कि मरियम अलैहिस्सलाम का वो ख़ास वज़ीफ़ा है जो रिज़्क़ ऐसी जगह से लाता है कि जहाँ से उम्मीद भी नहीं होती। अब यहाँ पर इंसान परेशान फिर रहा है, जैसे रिज़्क़ के लिए, मकान के लिए, नौकरी के लिए, और फिर जाके मखलूक के सामने हाथ फैलाता है। ये इंसान को अल्लाह की नज़र में भी गिरा देता है और बंदों की निगाह में भी गिरा देता है। तो अब मरियम अलैहिस्सलाम वो अल्लाह की नेक बंदी हैं, नबूवत आपको नहीं मिली क्योंकि औरत नबी नहीं थी। इमामत, नबूवत सिर्फ़ मर्दों को अल्लाह ताला ने अता फ़रमाई है, लेकिन औलिया गुज़री हैं, कामला गुज़री हैं। बुखारी शरीफ में हदीस में है कि 4 औरतें कामला गुज़री हैं, उनमें से मरियम अलैहिस्सलाम हैं, आसिया बिनते मज़ाहिम हैं, खदीजा कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं और आयशा बिनते अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम अल्लाह की इबादत गुज़ार बंदी थी, हर वक्त अल्लाह की इबादत में मशगूल रहती थीं। अब ये आपकी करामत थी कि आपके पास बेमौसमी फल आ जाते और आपके पास बेमौसमी चीज़ें आ जाती थीं और बाहर से कोई लाने वाला तो नहीं था। सॉरी, घर के अंदर कोई नामहरम नहीं आ सकता था। बस ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम अपनी बेटी को कभी कभी देखने आ जाते थे कि देखूं मेरी बेटी, मेरी भतीजी, मेरी भांजी किस हाल में है, किसी चीज़ की उसको ज़रूरत तो नहीं है। और वो अक्सर हैरान हो जाते थे कि सर्दियों के मौसम में आपके सामने आम रखे हुए होते थे, तरबूज रखा होता था, यानी फलों का ढेर लगा हुआ होता था, जो अमूमन गर्मियों के फल होते हैं ना। और अल्लाह के नेक बंदों की जो खुराक होती है वो फल होते हैं, ताकि जितना भी वो फल खाएं उतना ही उनको हज़म जल्दी होगा, मैदे पे कोई लोड नहीं होगा और साथ अल्लाह का ज़िक्र कसरत से कर सकते हैं। तो जब आपने अपनी बेटी मरियम से पूछा कि ये कहाँ से आए हैं फल, तो उन्होंने फरमाया कि अल्लाह ने भेजे हैं। अब आप देखें, हम सब रिज़्क़ की तलाश में हैं ना, हर कोई चाहता है ना कि रिज़्क़ की कसरत हो, लोग रिज़्क़ के वजीफ़े मांगते हैं कि हमें ये बता दें, वो बता दें। जब हम दुआ करते हैं कि या अल्लाह तू हमें रिज़्क़ की कसरत अता फ़रमा, तो सब लोग ज़ोर से बोलते हैं आमीन। यानी किसी मजलिस में कोई दुआ होती है, जैसे मिलाद शरीफ हो गया या इज्तिमाई कोई अल्लाह की कलाम की वो होती है मजलिसें, तो जब ये दुआएं होती हैं तो कैसे आमीन ज़ोर से सब बोलते हैं ना। तो क्योंकि रोटी कपड़ा मकान तो हर किसी की ज़रूरत है,
تو حضرت مریم علیہ السلام نے اپنے والد سے پوچھنے پر یہ کہا کہ بے شک میں اس اللہ کی ماننے والی ہوں، بے شک میرا وہ اللہ ہے جو بغیر حساب دیتا ہے، ٹھیک ہے، اس کی کوئی گنتی نہیں ہوتی۔ اب حضرت زکریا علیہ السلام کا ماتھا ایک دم سے ٹھنک گیا کہ جو اللہ بے موسمی پھل دے سکتا ہے تو وہ مجھے بے موسمی اولاد کیوں نہیں دے سکتا بڑھاپے میں، کیونکہ حضرت زکریا علیہ السلام 99 سال کی عمر میں تھے ماشاءاللہ سے، اور ان کی کوئی اولاد نہیں تھی، تو اللہ نے ان کو 99 سال کی عمر میں اولاد نصیب فرمائی تھی، جب وہ بالکل بڈھے ہو چکے تھے، ان کی ہڈیاں بالکل بے جان ہو چکی تھیں، ان کو کوئی امید نہیں تھی، لیکن انہوں نے دعا فرمائی تھی اللہ سے، تو اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی تھی۔ تو حضرت مریم علیہ السلام کا جو یہ وظیفہ جو میں آج آپ کو بتانے والی ہوں، یہ بہت ہی زبردست اور مجرب وظیفہ ہے۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 37 ہے۔ اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ 70 بار پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، روزانہ 70 دفعہ پڑھنا ہے۔ اس کے آگے درود شریف لگا لیں، 3 دفعہ پڑھ لیں، زیادہ بہتر ہے، اگر ایک دفعہ لگا لیں تو بھی بہتر ہے۔ اب اس کے پیچھے نقشہ دیکھیے، تو محبوب اللہ کے بندوں کا نقشہ ہے اس کے پیچھے، 2 محبوب یعنی کہ حضرت زکریا علیہ السلام اور حضرت مریم علیہ السلام۔ اور وظیفہ کس کا ہے؟ حضرت مریم علیہ السلام کا۔ آپ کو جب بھی رزق کی ضرورت ہو، جب بھی کوئی آپ سے مطلب آپ کو کوئی چیز کی ضرورت ہو، کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، آپ بچوں کی شادی کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کے پاس اسباب نہیں ہیں، آپ گھر خریدنا چاہ رہے ہیں، آپ گاڑی لینا چاہ رہے ہیں، کوئی کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں، A to Z آپ کوئی بھی آپ کی ضرورت ہے، اینی تھنگ، جیسے کہ آپ گھر میں کوئی کھانے کی پکانے کی چیز بھی آپ کو اللہ سے ضرورت ہے اور آپ کے پاس نہیں ہے، تو آپ کو میں یہ حضرت مریم علیہ السلام کا جو وظیفہ میں بتا رہی ہوں نا، یہ پڑھ کر اللہ سے اس طرح دعا مانگیں کہ یا اللہ تو اپنی حضرت مریم علیہ السلام کو جب بے موسمی پھل دے سکتا ہے، تو کیا تو مجھے بھی ان کی برکت سے ہر چیز عطا نہیں کر سکتا؟ تو مجھے عطا فرما دے، حضرت مریم کی برکت سے مجھے یہ چیز عطا فرما دے۔ اب وہ کوئی بھی آپ کی ضرورت ہو، وہ آپ اس کو اپنا نام لے کے اللہ تعالیٰ سے بولیں تو پھر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی آپ دیکھیے گا رحمتیں اور برکتیں کیوں نہیں آپ کے پاس آئیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ جب دیکھیں، میں آپ کو بتاتی ہوں نا، میرے پاس بھی ایک ایسا دور آیا تھا کہ میرے پاس ایسے حالات تھے کہ میں اپنے بچوں کو نہ ٹھیک سے کھلا پا رہی تھی، نہ اچھا پہنا پا رہی تھی، میرے ہسبینڈ کی جاب کے اتنے مسائل ہو گئے تھے، میرے اوپر جو جادو یا بندش جو بھی ہوا تھا، اثرات ہوئے تھے، اس کی وجہ سے میرے گھر میں جو حال ہوا تھا، یعنی ہم ایک اتنے بڑے برے وقت سے گزرے تھے، اور پھر جو دھچکا لگا تھا نا ہم دونوں پہ، میرے ہسبینڈ پہ اور مجھ پہ، یعنی معیشت کا جو دھچکا لگا تھا، ہم نے اس میں اپنا سب کچھ گنوا دیا تھا۔ ہمارے پاس نہ اتنے پیسے تھے کہ ہم کوئی اچھا گھر خرید سکیں۔ میرا ایک چھوٹا سا فلیٹ تھا جو میرا ذاتی گھر تھا، ہمیں وہ تک سیل کرنا پڑ گیا تھا، اور وہ سارا پیسہ گھر میں ایسا نکلا تھا، کہتے ہیں نا زمین کا پیسہ جو آتا ہے وہ بالکل بھی نہیں بچتا گھر میں، یعنی کہ ایک دم سے اڑنے لگتا ہے۔ ضرورتیں، بیماریاں، پریشانیاں ایسی آئیں کہ وہ پیسہ نکلتا ہی چلا گیا، اور آپ سب کو پتہ ہے کہ پیسہ کیسا جب نکلتا ہے تو ہوا کی طرح یوں، پانی کی طرح یوں نکلتا ہے۔ تو اینی ویز، تو ایسا وقت ہم نے دیکھا۔ پھر جب میں اللہ کے بہت قریب ہوئی نا، میری اس بیماری نے مجھے اللہ سے بہت زیادہ نزدیک جوڑ دیا، اور میں اپنے اللہ سے اتنی قریب ہو گئی، اور مجھے اپنے اللہ پہ اتنا توکل ہو گیا کہ میں کہتی تھی کوئی بات نہیں، جو کچھ نقصان ہو گیا، کوئی بھی چیز ہو گئی، چاہے وہ ہماری آزمائش تھی، کچھ بھی ختم ہو گیا، کوئی مسئلہ نہیں، اللہ ہمیں پھر نوازے گا۔ زندگی تو بہت بڑی ہے نا، ویسے دیکھو زندگی کی یہ کہاوت ہے کہ زندگی 4 دن کی ہے، لیکن دیکھا جائے تو زندگی بہت بڑی بھی ہے۔ تو میں اللہ سے یہی کہتی تھی، اللہ تو نے کل اتنا عطا کیا تھا تو ہمیں بعد میں بھی انشاءاللہ عطا کر دے گا۔ دولت تو آنی جانی چیز ہوتی ہے، اور میں اس وقت یہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ جو چیزیں ساری نکل چکی ہے میری لائف سے، میری گاڑی، میرا گھر، میرا پیسہ، میرا زیور، سب کچھ جو نکل چکا تھا، میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ آج اللہ مجھے دوبارہ سے وہ عطا کر دے گا، الحمدللہ۔ تو بس یہی میسیج دینا تھا کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیجئے، اور بس دل سے اللہ سے دعائیں کریں، تو اللہ تعالیٰ آپ سب پر بھی اپنی رحمت کے سائے برسا دے گا انشاءاللہ۔ میری ویڈیو کیسی لگی جلدی سے سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ کل پھر ملوں گی نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔